बचो बस 5th जमज उर्दू पढ़ाने खतर आमज अनवान सोन गुफ्तगू के आदाब ये सो पेज नंबर 23 गुफ्तगू के आदाब गई कथ बात तरीक अस कित पज कथ बात करें अस पज न कथ जल्दी जल्दी करें कि युथ मानी बोजन की न पज अस तूत जोर कथ करें कि बीकिस ब्या गस परेशान टेंशन गस बीकिस ना अस पज दरमियानस मज कथ करें कि युथ ब्या बूजित हे तथ वन गुफ्तगू के आदाब यह आज सबक यह हसा परो शाबाश वो तुम सबकस कुन हमेशा मुनासिब आवाज से गुफ्तगू किया करो। आवाज न तो इतनी धीमी हो कि सुनाई न दे और न इतनी सख्त कि सुनने वाले को नागवार गुजरे। बोलने में इस कदर जल्दी न करो कि दूसरे को बात समझ में न आए, न इस कदर रुक रुक कर बोलो कि सुनने वाले का जी उगता जाए। जिस किसी से गुफ्तगू करना हो तो अवल मौका और वक़्त को देख लो। बात कैसी ही अच्छी या जरूरी हो, लेकिन बेमौका या बेवक़्त कहोगे तो जरूर बुरी मालूम होगी। किसी की बात काटना सख्त ऐब है। जब तक दूसरे शख्स की गुफ्तगू खत्म न हो ले तो हरगिज अपनी बात शुरू न करो। अलबत्ता कोई सख्त जरूरत हो तो अवल इस शख्स से माफी मांगो, तब बात कहो। बात को जबान से बाद में निकालो, पहले इसको सोच लिया करो। बिन सोचे बोलना बेवकूफी है। एक ही बात को बार बार कहना या एक ही लफ्ज को बार बार दोहराना ठीक नहीं। अब फिर वो सब पढ़ो इस निमक माने गुफ्तगू के आदाब क्या गो। गुफ्तगू गई पान में कत बात करें। आदाब क्या गो अच्छे तरीके असल पट कत कित पट हेको एस करित। हमेशा मुनासिब आवाज से गुफ्तगू किया करो। हमेशा सब पज एस दोहय सब पज एस मुनासिब आवाज मुतलिक कत बात करें। आवाज न तो इतनी धीमी हो, आवाज गस न तेज कम आसे कि सुनाई न दे, युस न सब बूझती है न इंसान की, और न इतनी सख्त कि सुनने वाले को नागवार गुजरे। न गस जोर आसे कि युस सब बोजन वोल तस गस ना गुजार, तस खस शरारत वनस पे। बोलने में इस कदर जल्दी न करो। वनस मज कथ करनस मनस गस जल्दी करें कि दूसरे को बात समझ में न आए। युस न बीक समझी ई कथ कि ये क्या वना छ। न इस कदर रुक रुक कर बोलो। न पज अस इत रुकित रुकित कथ करें। कथ करो पत दिमो मज ब्रेक पत करो बे कथ ना कि सुनने वाले का जी उगता जाए, बीकिस बोजन वलिस खस शरारत। जिस किसी से गुफ्तगू करना हो तो अवल मौका और वक़्त को देख लो। अगर कस कथ आस करन गोडनेथे वुछो इस मौका इस हेकवा कथ इमस करित या कि हेको न करित। बात कैसी ही अच्छी या जरूरी हो, लेकिन बेमौका या बेवक़्त कहोगे तो जरूर बुरी मालूम होगी। युस अस बेवक्त कथ करो या ज़ासन कथ कर पत त्रीम त करस मज कथ तिन स पज न अस कथ करें कहीं। गोड वुछो अस मौका अस हेकवा इमिस कथ करित कि कहीं करो न। किसी की बात काटना सख्त ऐब है। कंस कथ चटे अगर कथ आसन कर त्रीम वनस पन कथ चटे हिंस कथ सिन यह स गई अब हसा कशर पट वनान। जब तक दूसरे शख्स की गुफ्तगू खत्म न हो ले तब हरगिज अपनी बात शुरू न करो। योतन न शख्स पन कथ योतन न कह शख्स पन कथ बराबर कर तोतन स पज न पन कथ शुरू करें कहीं। अलबत्ता अगर कोई सख्त जरूरत हो तो अवल इस शख्स से माफी मांगो, तब बात कहो। अगर हसा कि जरूरी इमरजेंसी कथ आस तिल हसा पज गोड इमिस शख्सस अस माफी मांगई। मे स कथ वन गोड हसा वन ब माफी मंगित हसा पत इमिस यदि इजाजत दी तिल हसा हेको इसी कथ करित। बात को जबान से बाद में निकालो। अस हसा पज कथ पत जबान मज कड़े। गोड वुछो अस यह छा वने लायक, यह मा तिथ कथ युस न वन लायक है कहीं। यस कथ फितन बन बह हेका यह कथ करित या न हेका करित। पहले इसको सोच लिया करो। गोडनेथ अस सोचुन।
बिन सोचे बोलना बेवकूफ़ी है. یُس ہسا سوچنہٕ بغٲری کانٛہہ کَتھ أسۍ کَرو یہِ ہسا چھِ وَنان بیوقوٗفی کٲشِر پٲٹھۍ أسۍ. ایک ہی بات کو بار بار کہنا. اکھ کَتھ بار بار وَنٕنۍ. ایک ہی لفظ کو بار بار دہرانا. کانٛہہ لفظ بار بار اَکے لفظ وَنُن ٹھیٖک نہیں. یہِ نہ سا چھُنہٕ ٹھیٖک کِہیٖنۍ. باقٕے یُس یہِ اَسہِ پوٚر یہِ چھِ پیج نمبر 24. یہِ ہسا پَرو أسۍ بیٚکہِ دۄہ بیٚیہِ کَرو نَمِکۍ سوال تہِ أسۍ تہٕ نَم الفاظ معنے تہِ لیکھو أسۍ نَم مُشکِل وٲڈ تہِ وَنو تۄہہِ أسۍ تہٕ وۄنۍ ہسا کَرو یُس اَسہِ وۄنۍ یہِ پوٚر وٕنکٮ۪نَس أتھی کَرمو بہٕ تۄہہِ وۄنۍ رِوِجَن. شاباش. اَسہِ کیٛاہ پوٚر؟ کسی کی بات نہ کاٹا کرو. کٲنٛسہِ ہٕنٛز کَتھ پَزِ نہٕ اَسہِ ژَٹٕنۍ کِہیٖنۍ. اگر زٕ کَتھ آسَن کَران ترٛیٚیِم یی منٛز باگ یہِ ہسا کَرِ مُداخلت یِمن یہِ ہسا چھِنہٕ جان کَتھ کِہیٖنۍ. اَسہِ نہ سا پَزِ نہٕ تہِ کَرُن کِہیٖنۍ. تہٕ وۄنۍ تہٕ آسیو تۄہہِ توٚرمُت فِکرِ کٲنٛسہِ ہٕنٛز کَتھ ژَٹٕنۍ یہِ ہسا چھِ بیڈ ہیبِٹ. یہِ ہسا چھِنہٕ جان کَتھ کِہیٖنۍ. یِتھَے پٲٹھۍ چھُ یورٕکٮ۪ن تۄہہِ اَکھ چھِ گرٛیٖن ٹِک دِتھ بیٛاکھ چھِ رٮ۪ڈ کراس دِتھ. أسۍ وٕچھو اَمیُک مطلب کیٛاہ گوٚو. بات کو دھیان سے سُنا کرو. دَپان کَتھ یِم یورٕکٮ۪ن چھِ یِم چھِ دھیان سۭتۍ کَتھ بوزان. یِم یورٕکٮ۪ن چھِ یہِ چھِ کَتھ کَران ہُہ چھُ ہُپٲرۍ پَنٕنۍ ییٚمۍ سُنٛد دھیان چھِ بیٚکہِ سایڈٕ أمۍ سُنٛد دھیان چھِ بیٚکہِ سایڈٕ. تِمو مطلب گوٚو یہِ چھِنہٕ دھیان سۭتۍ بوزان کِہیٖنۍ. یورٕکٮ۪ن یَتھ گرٛیٖن ٹِک چھِ یہِ ہسا چھِ بَڑٕ دھیان سۭتۍ کَتھ بوزان. ییٚلہِ کَتھ کٔر ییٚلہِ گُفتگوٗ کوٚر تیٚلہِ ہسا پَزِ دھیان سۭتۍ بوزُن. أکۍ سٕنٛز بیٚکہِ سٕنٛز کَتھ پَزِ اَصٕل پٲٹھۍ بوزٕنۍ. نَتہٕ کیٛاہ فٲیدٕ چھِ کینٛہہ کَتھ کَرٕنۍ. یِتھَے پٲٹھۍ چھِ پہلے سوچو پھر بولو. سوٗنٛچِتھ پَزِ اَسہِ کَتھ کَرٕنۍ. گۄڈٕ کیٛاہ کَتھ کَرو سُہ کَتھ پَزی نہٕ اَسہِ کَرٕنۍ کہِ یَتھ منٛز فِتنہٕ آسہِ یَتھ منٛز لَڑٲے آسہِ یا کٲنٛسہِ ہُنٛد دِل دُکھِ کُنہِ کَتھِ سۭتۍ سُہ کَتھ نہ سا پَزِ نہٕ اَسہِ کَرٕنۍ کِہیٖنۍ. سُے گوٚو پہلے سوچو پھر بولو. أسۍ چھِ وَنان نہ زور سے نہ یِتھَے پٲٹھۍ چھو تۄہہِ بیٛاکھ یورٕکٮ۪ن شکٕل دِتھ. یورٕکٮ۪ن وٕچھِو تُہۍ کھوورِ سایڈِ تہِ شکٕل تہٕ دٔچھنہِ سایڈِ تہِ شکٕل. یہِ چھِ وَنان نہ زور سے نہ دھیٖمی آواز میں بات کیا کرو. دَپان نہ پَزِ اَسہِ زورٕ کَتھ کَرٕنۍ کہِ بیٛاکھ ہیٚکہِ نہٕ سَمجِتھٕے کِہیٖنۍ یہِ کیٛاہ چھےٚ وَنان. نہ پَزِ وار کَتھ کَرٕنۍ کہِ بیٛاکھ ہیٚکہِ نہٕ بوٗزتھٕے کینٛہہ. تِکیٛازِ اَسہِ پَزِ درمیانَس منٛز کَتھ کَرٕنۍ یُتھ بیٛاکھ بوٗزِتھ ہیٚکہِ. بَڑٕ حِساب سۭتۍ ہٮ۪کو أسۍ کَتھ کٔرِتھ کہِ یُتھ ہسا بیٛاکھ سَمجِتھ ہیٚکہِ أمۍ سُنٛد وَنُن مطلب کیٛاہ چھِ. وۄنۍ ہسا کَرو أسۍ یہِ أڑہنا یُس اَسہِ باقٕے ییٚمیُک یہِ روٗد یہِ ہسا پَرو أسۍ بیٚکہِ دۄہ تہٕ بیٚیہِ یِم الفاظ معنے مُشکِل الفاظ سوال جواب چھِ یِم ہسا پَرو أسۍ بیٚکہِ دۄہ. باقٕے وَسلام.